दानियाल अजीज हमारे साथ मौजूद हैं. थैंक यू सो मच दानियाल अजीज साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम. सो यस प्लीज एक्सप्लेन क्यों आपको लगा कि ये आपको पब्लिकली तमाम बातें करनी हैं. इसमें जी वाज़ेह तौर पर अवाम का ये दरीना मसला है और ये जो आपने अभी क्लिप चलवाया है, मुझे आवाज़ आ रही थी उनकी. मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए कोई मुस्बत प्रोग्राम हो महंगाई को कंट्रोल करने के लिए और बेरोजगारी को कम करने के लिए. जहाँ तक मुझे नज़र आ रहा है ये पीपल्स पार्टी वाले बातें तो बहुत करते हैं. ये काइंडली ये बता सकते हैं कि इनके पास क्या मनसूबा बंदी है कि महंगाई कम करनी है या बिजली के बिल कम करने हैं या फॉर दैट मैटर कोई और यही बात जो है ये अवाम सुनना चाहती है कि मुस्तकबिल में हम अपना दरगुजर करेंगे, किस तरह से हम 2 वक्त की रोटी घर लाएंगे, बच्चों की स्कूलों की फीस किस तरह देंगे, हम किस तरह गुजारा करेंगे. सो आप कह रहे हैं कि पीएमएल के पास ये मंसूबा बंदी है और इस मंसूबा बंदी पे अमल करने के लिए एहसन इकबाल साहब को सबसे पहले क्वेश्चन करना चाहिए. मंसूबा बंदी के लिए तो यही इंचार्ज थे ना जी, और अगर इनके पास जवाब नहीं है तो फिर कोई जवाब तो तलब करना होगा ना. ऐसे तो नहीं हो सकता कि हम अवाम में लटके हुए इलेक्शन लड़ें. अवाम तो ये सवाल पूछ रही है. मैं तो अपने गांव से होकर आया हूँ तो सब मुझे यही सवाल पूछ रहे हैं कि इस चीज़ का क्या बनेगा. सो किस किस्म का एक्शन आपको लगता है एहसन इकबाल साहब के खिलाफ होना चाहिए? मुझे नहीं पता एहसन इकबाल साहब के खिलाफ कौन सा एक्शन होना चाहिए. मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हम अपनी सिमत दुरुस्त करें. ये तो ऑब्वियसली सिमत नहीं है कि दुनिया तारीख की रिकॉर्ड महंगाई हम करें और हम समझें कि सब अच्छा है. सब अच्छा नहीं है और इसको बेहतर करने के लिए ही तो मैं इल्तिजा कर रहा हूँ. और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का रिकॉर्ड तमाम जमातों से बेहतर है महंगाई के हवाले से. जब भी इनकी हुकूमत आई है तो इसको छोड़ के ये जो नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी के एहसन इकबाल साहब हेड बने हैं, इसके अलावा जो तारीख है मुस्लिम लीग नून की, आप तारीख देख लें, फैक्ट्स देख लें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सबसे कमतर महंगाई रही है. सो आपने कहा आप हल्के में फिर रहे हैं, क्या लोगों की शिकायत हैं इस हवाले से? कि वो कहते हैं कि आप लोग भी रिस्पॉन्सिबल हैं क्योंकि 18 महीने की गवर्नमेंट में बहरहाल आप लोग थे. मैं फरिया आपसे ये अर्ज करना चाहता हूँ कि आज भी इस वक्त भी जब हम ये बात कर रहे हैं, जो सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है जिसमें पाकिस्तान की रोजमर्रा की इस्तेमाल की अशिया की 51 आइटम्स हैं जिसमें तेल, चीनी, दूध, चाय पत्ती सब कुछ है, वो 40% है. 40% महंगाई है. तो लोग किधर चले जाए? आप कहते हैं तनख्वाहें बढ़ा दे. कितनी तनख्वाह बढ़ाएंगे? ये साल अगर इस तरह से चलता रहा तो ये लोग तो मर जाएंगे. सो आप क्या पार्टी लीडरशिप से बात की आपने इस हवाले से? वो मुतफिक हैं आपकी राय से? कौन? पार्टी लीडरशिप, पीएमएल की लीडरशिप. पार्टी लीडरशिप का तो मेरी बात नहीं अभी हुई है. अभी तो मैंने सवाल उठाया है कि जी ये इसका जो खमियाजा हमने भुगतना है, अगर हम कोई मुस्बत इसका जवाब दे सकें तो हमारा बड़ा अच्छा लोगों का रिस्पांस होगा. तो यही तो मैं तलब कर रहा हूँ. और अगर जवाब नहीं है इनके पास, जो मनसूबा बंदी के वजीर थे, जो नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी थी ये करने का, तो फिर हमें कहीं और ये तलब करना पड़ेगा, लेकिन जवाब तो हमें देना है. राइट. सो जो फाइनेंस मिनिस्टर्स थे, सबसे बड़ी मिनिस्ट्री उनके पास, सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी उनके पास, पहले मिफ्ता इस्माइल थे, फिर इसहाक डार, उनको भी रिस्पॉन्सिबल समझते हैं आप? नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी के अगर आप PORs पढ़े ना तो पाकिस्तान के लेवल पे तमाम सूबे इसमें शामिल होते हैं. चीफ सेक्रेटरीज के हवाले से फाइनेंस सेक्रेटरीज और सेक्रेटरी फूड वगैरह, और नेशनल लेवल पे आपकी फेडरल ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स और तमाम तर जो नेशनल अदारे हैं जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ फूड सिक्योरिटी है, दीगर है, इंडस्ट्रीज है वगैरह, वो सब यहाँ पर मिलते हैं ना जी. तो यही जिम्मेदारी इन्होंने ली थी जब ये हलफ उठाया उन्होंने, तो उसका देख रहे हैं आप क्या हशर निकला है. सो यू सेइंग कि मायूस हुई है पार्टी की कारकर्दगी, मुतासर हुई है क्योंकि मेन जिम्मेदारी एहसन इकबाल साहब की थी. लोकल बॉडी का भी आपने जिक्र किया दानियाल अजीज साहब, और एंड आई नो पर्सनली कि आपने कितना काम किया लोकल बॉडी के लिए. उस हवाले से आपको क्या लगता है कहाँ कहाँ कोताही हुई है? जी लोकल बॉडीज के ऊपर कोई शक नहीं कि मैंने बहुत काम किया है. उसमें भी जैसे ये महंगाई के बारे में गुमराह है, वो आईनी तरमीम के बारे में भी गुमराह है. उनको पता ही नहीं है कि जो आर्टिकल 140A है, जिस कमेटी के ये खुद मेंबर थे उस वक्त जब रजा रब्बानी साहब ने ये 18वीं तरमीम लाई थी, तो उसको मनवन वैसे ही छोड़ दिया गया था. तो अब उसमें क्या नुक्स निकला है जो ये अपना नया रागला अपना शुरू हो गए. राइट. सो कुछ सजेशन भी दें, क्या करे पीएमएल इस बैगेज से निकलने के लिए? आप फिर उस पर प्रोग्राम करें ना जी, बाकी सारों को बुलाएं, मुझे भी बुलाएं, तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा सामने आपके. हमारे साथ इस वक्त निहाल हाशमी साहब मौजूद हैं, उनको इसमें शामिल करते हैं. निहाल हाशमी साहब, हल्के में तो आप भी फिरते होंगे, जो आज दानियाल अजीज साहब ने बात की है, डू यू एग्री विद हिम?
دیکھیے آپ نے دانیال عزیز صاحب سے بات کر لی، وہ جو بات کر رہے ہیں اس کے جواب دے وہ ہیں، میں نہیں ہوں. میرے سے میرے مطابق سوال پوچھیں گی تو میں اس کا جواب دے سکوں گا. ہر کسی سے ہر کوئی نہ ایگری ہوتا ہے نہ ڈس ایگری ہوتا ہے. عوام کو ایگری ہونا ہے اور حالات کو ایگری ہونا ہوتا ہے. ہم سب کے سیاسی جو ہم لوگ ہوتے ہیں ہمارے اختلافات ہوتے ہیں ایشوز کے اوپر، ذاتی اختلافات نہیں ہوتے. تو ہر کسی کا اپنا پرسیپشن ہے اور اس پرسیپشن کے تحت وہ بات کرتا ہے. میرا پرسیپشن کچھ اور ہے، دانیال صاحب کا کچھ اور ہے، آپ کا کچھ اور ہوگا. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ میں موضوع ترین آدمی ہوں اس سلسلے میں. ٹھیک ہے، یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. پارٹی کے انٹرنل میٹرز میں موسٹ پرابلی آپ نہیں چاہیں گے کہ آپ کوئی موقف لیں، بٹ ایک جنرل پرسیپشن تو سر یہ ہے، جب آپ لوگ گورنمنٹ میں آئے 18 مہینے کی گورنمنٹ رہی پی ڈی ایم کی، جس میں اب آپ کے الائز بھی ناراض ہیں. پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ یہاں موجود ہے، وہ بتائیں گی. لیکن اب اپنی پارٹی کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں جو ہلکی کی سیاست میں کر رہے ہیں کہ مہنگائی کا وعدہ تو ہم نے کیا تھا کہ ہم کم کریں گے اور نہیں کر سکے. سو اس پہ کوئی غور و خوض ہو رہا ہے جماعت کے اندر؟ جی دیکھیے، ہماری جماعت جو ہے ایک مسلسل جد و جہد کرتی رہتی ہے اور اس مسلسل جد و جہد کے نتیجے میں ہم نتائج پہ پہنچتے ہیں اور بہت اچھا رزلٹ دیتے ہیں. دیکھیے نا، جب ہمارے تھنک ٹینک جب سوچتے رہے کہ ہاؤ ٹو ڈیولپ دی انفراسٹرکچر آف دا نیشن، تو محمد نواز شریف صاحب نے گوادر پورٹ بنایا، کراچی کی نئی ایئرپورٹ ٹرمینل بلڈنگ بنائی، لاہور کی ٹرمینل بلڈنگ بنائی، اسلام آباد کی ٹرمینل بلڈنگ بنائی. ہم جب کمیونیکیشن کا سوچتے رہے تو انہوں نے موٹر وے کو بنا دیا. بات ہوتی ہے جب ہم اکانومی کے ریوائیول کا سوچتے رہے تو سی پیک کو بھی بنا دیا. جب ہم نئے کارخانے لگانے کا سوچتے رہے تو ہم بجلی کے کارخانہ لگاتے آتے رہے. تو ہمارے پاکستان مسلم لیگ نون نواز کے اندر ایک مسلسل پروسیس ہے. تھنک ٹینکس ہمارے ہیں جو اس کو سوچتے ہیں کہ واٹ نیکسٹ. تو یقیناً ہم ہاؤ ٹو ڈیکریز دس مہنگائی اس کو بھی ہمیں دیکھنا ہے، مگر اس کے ساتھ ہمیں وہ عوامل کو بھی دیکھنا ہے کہ آپ نے 18 نہیں، ہمارے 16 مہینے تھا اور ہمارے اکیلے کے 16 مہینے تھے، یہ پی ڈی ایم کے 16 مہینے تھے. مگر اس سے پہلے جو 44 مہینہ تھے نا، کسی بھی الیکشن میں ایک ٹینیور میں 5 سال ہوتے، 60 مہینے ہوتے. 60 مہینے کے اندر 44 تو پی ٹی آئی نے استعمال کر لیا اور 16 جو تھا وہ پی ڈی ایم کے حصے میں آیا. تو اس میں جو بیج بویا تھا پی ٹی آئی نے 44 مہینوں میں، اس کی فصل ہم کاٹتے رہے اور ہم ایک بہت بڑا نقصان بھی اٹھایا اپنا پارٹی کا کہ ہم نے جو ہماری پارٹی کی پولیٹیکل کیپٹل تھی اس کو بھی ہم نے دباؤ پہ لگایا. بٹ ایک کویسچن ہے ہاشمی صاحب، ہونے نہیں، ٹھیک ہے ڈیفالٹ نہیں ہونے دیا، ڈیفالٹ سے بچایا آپ نے. یہ تمام باتیں آتی رہیں، لیکن جو ایک ایکسپیکٹیشن تھی، چلے 16 منتھس کی گورنمنٹ تھی، کوئی تو وجہ ہوگی کہ اس کو کوئی اونرشپ بھی نہیں مل رہی اس گورنمنٹ کو. نہ نواز شریف صاحب اس گورنمنٹ کا ذکر کرتے ہیں، نہ کوئی اور اس کا ذکر کرتا ہے. پیپلز پارٹی تو پہلے ہی اپنے آپ کو الگ کر چکی ہے. کوئی اونرشپ کیوں نہیں لیتا؟ آپ کی بات بالکل بجا ہے. دیکھیے آپ کی بات بالکل بجا ہے. آئی ڈو ایگری ود دس. اس دوران 16 مہینے میں پاکستان کے میڈیا ہاؤسز کی بھی ذمہ داری تھی کہ ہم کنسٹرکٹیو بات کرتے. ہمارے جو بیرونی لوگ تھے وہ دیکھتے تھے اور ہمارے یہاں سے رات کو شام کو بیٹھ کے ہمارے اخبارات، ہمارے رسائل، ہمارے دانشور یہ کہتے تھے کہ جی نیکسٹ الیکشن نیکسٹ الیکشن نیکسٹ الیکشن. ہماری جو سرکاری بیوروکریسی تھی، جو ہمارے دیگر ادارے تھے، وہ تعاون نہیں کر رہے تھے اور مہنگائی انکنٹرول تھا کیونکہ کسی ایک گورنمنٹ کی حکومت نہیں تھی، مختلف جماعتوں کی ملا کر کے حکومت تھی. تو ایک انسرٹینٹی کا پیریڈ تھا یہ پورا 16 مہینہ انسرٹینٹی. ایون ہماری جو جوڈیشری ہے وہ بھی اس انسرٹینٹی میں اپنا کردار ادا کر رہی تھی. تو جب کسی جگہ انسرٹینٹی ہو، وہاں انویسٹمنٹ نہیں ہوتا ہے، وہاں پہ بزنس نہیں ہوتا ہے، وہاں پہ ٹریڈ نہیں ہوتا ہے. اس کے وجہ سے اس کے جو ایفیکٹس ہیں، اس کا جو فال ہے وہ عام لوگوں پہ، کنزیومر پہ پڑتا ہے کہ ڈالر بھی اوپر جا رہا ہے. جب ایک مایوسی کی لہر، جب میڈیا میں بیٹھ کر کے، اداروں میں بیٹھ کر کے مایوسی کی بات کی جائے تو پھر ملک کی معیشت اوپر نہیں جاتی، پھر ملک کی معیشت نیچے جاتی.